बेदाम असा नीलाम इसे हर गुल गुलजार विच नहीं देखा हर गुल गुलजार विच नहीं विकदे एक याद भी कणदा मौसम हर चेत्र बहार विच नहीं विकदे अस विक गए हैं कई एक दे नांदू हर दर दरबार विच नहीं विकदे साडी जफर मदीने बोली लाओ अस हर बाजार विच नहीं विकदे इतना बड़ा शेर आके तुम सुभान अल्लाह साडी जफर मदीने बोली लाओ अस हर बाजार विच नहीं विकदे और कई बार जमीन आसमान लाओ बद वल भी बेशक दिल वे दे इने दिल मदीने बणन दी ख्वाहिश कई बार जमीन आसमान लाओ वधवल भी बेशक दिल में दे ए ढेर वसी है अर्श कुलो हर कैद तो बाहर निकल में दे ना दर दर पिनर दहेल तक ए दर दर पिनर दहेल में दे इको घेन जो जफर मदीने विच जिथे मंगण तो पहला मिल में दे और खर हो गए सर सेब ने दे नी लाल नगीने क्या फायदा सुभान अल्लाह खर हो गए सर सेब ने दे नीतलाल लगी ने क्या फायदा जेड़ा माल ना यार दे कम आवे रखो साम खजीने क्या फायदा चुके रात हुआ जेड़ी मदनी आखे जादो शान महीने क्या फायदा दिल जफर नबी दा बोग होवे मुझे शहर मदीने क्या फायदा मदीने हो बजे जेड़े दिल बच मोहब्बत मदीने हो बजे जेड़े दिल नबी दी चाहत हो मदीने हो बजे जेड़े दिल बच नबी दा प्यार हो और खुदा दी कसम है अगर इश्क रसूल दे विच मामूर हो के पाक रसूल दा नौकर बन के पाक रसूल दा गुलाम बन के अपने आप को मुजरिम अपने आप को गुनहगार खताकार डिक्लेयर करके पाक नबी दी बारगाह विच इस अकीदे नाल हाजिर थी क्या कहा मैं मुजरिम हां तुहाडा नौकर हां तुहाडा गुलाम हां तुहाडा आका मेरे को गलतियां थे आका मेरे को जुर्म थे आका मेरे को गुनाह थे तुहाडे रब दा फरमान है वरा अन्नहु जालम व अनफुसहुम जाऊगा फरमाया अपने नफ्स ते अपनी जान दे जरा जुल्म कर बहो जरा गुनाह कर बहो जरा गलतियां कर बहो बल एना न भजो बल जना बना जिवे दुनिया में बंदे को कोई जुर्म थी वजे जब तक कहीं सैयद को मखदूम को कहीं बड़े सरदार को सिफारिश न करवावे थानेदार नाम नहीं सुनदा ते जनाब जिवे दुनिया में कोई मुजरिम होवे जब तक कोई सिफारिशी न होवे ते थानेदार नाम नहीं सुनदा इवे कोई रब दा मुजरिम होवे जब तक जहरा दा बाबा सिफारिशी न हो परवरदिगार दा जोश करो जनाब बैठे महबूब जिथे तू पैर रखे से शहर को मदीना बना मदीने शहर के हालात के लोग मदीना छोड़े न मदीने का नाम यसरब है बीमारियां का घर है बीमारियां का बरकत है हर बंदा जेड़ा उठ रहा है बीमार थी में दुखा थी में पीवन का पानी कहना है खावन वास्ते कैसा कहना है और कपड़े पहन वास्ते कपड़ा कहना है ताजे उठाई ना दे हम कारोबार उठाई ना थी ना खरीद ऊपर उठाई ना थी दिया दुनिया दाढ़ी तंग गई हर कोई अपने वास्ते घर छोड़े ना दिया कोई कहना बात थी या कोई कहना बात थी या कोई कहना बात थी या लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें गुत्ता का इजहारा दे बाबे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
ایسے ہن جنہاں کو تان گئی زہرا دے بابے دی جنہاں کو تان گئی حسنین دے نانا دی کیوں او لوگ او ہن جڑے حضرت سلیمان علیہ السلام دی امت دی جو ہن جنہاں سلیمان علیہ السلام دا تخت اتھے لاندا بیٹھا ہا سلیمان علیہ السلام کو مدینے دی جگہ تے عبادت کرے دا بیٹھا ہا ہاتھ جا کے دعا منگے دا بیٹھا ہا اپنے رب دے حضور جناب والا فریاد کرے دا بیٹھا ہا نہ کہ جے اتنے بڑا بادشاہ اتنا بڑا شہنشاہ جڑا سکہ زمین تے چلے جڑا سکہ ہواما تے چلے جڑا سکہ بادلاں تے چلے جڑا سکہ جناب جنہ تے چلے جڑا سکہ فرشتاں تے چلے ہوا جڑے تابع ہے بارش جڑے تابع ہے درخت جڑے تابع ہیں پرندے جڑے تابع ہیں جن جڑے تابع ہیں او نبی اتنی عزت والا عظمت والا شان والا دبدبے والا مقام والا جس نبی دی عزت پیا کرے دے آخر وہی نبی کو عزت والا ہو سی سلیمان علیہ السلام نے چرن جناب پرہوں دھرتی دا جناب ادب کیتا آداب کیتا حیا کیتا پر سلیمان تو بعد جن توپا ہنیری آیا جن توپا ہنیری آیا توپا ہنیری اپنے ولیاں کول پچھیا اے کیڑی جائے اے کیڑی جائے انہاں کے عزت والی جائے عظمت والی جائے شان والی جائے مقام والی جائے وہ کہ کیویں ایتھے تے فقط کھجیاں دے تھوڑے کھجیاں دے باغ یا ریت دے ٹبے ہیں یا جناب والا چند پہاڑ اے عزت والی جا کیویں نہ ایتھے کوئی مسجد ہے نہ جناب والا ایتھے نہ کوئی عبادت گاہ ہے پت جناب عزت والی جا کیویں لوگ آکھیا تو پاؤ میری تے وزیراں مشیراں ولی آکھیا وہ کہا سا سلیمان نبی کو ایتھے باندھا بیٹھے ہے سلیمان نبی کو ایتھے روندا بیٹھے ہے سلیمان نبی کو ایتھے دعا منگے دا بیٹھے ہے اوئے جتھے نبی دی رجادا حیا کرن ہو گو مدینہ جا گھر بنواؤ جناب والا گھر بنواؤ جناب آبادی کا انتظام کرو تاکہ اور نبی آخر زمان اگر جناب والا ہجرت کر کے مکے میں جو اتھے آوے گھر بنے کھڑے ہو لوگ وہی تانگ میں جو ہو اور تمہوں میری خط لکھیا خط لکھ کے اپنے وزیر کو اپنے کاشت کو جن واسطے گھر بنا سکے تھے کہہ رہے آ نبی آخر زمان ضرور آنے ہر حال چاہنے اور اتھائی ضرور آنے وہ آسی تھے قدم رنجا فرمیسی لہذا ایک خط نبی آخر زمان کو دے بھی جاؤ اور ان کو آتی جا یا رسول اللہ یہ صدیق تیرا جناب نہ کرے فاروق تیرا نہ کرے عثمان تیرا نہ کرے علی تیرا نہ کرے جو تیرے کلمہ گو تیرا نہ کرے جو تو پہ ہمیری اور نساری سلطنہ تیری نہ کرے اگر دل تھردہ بے دے سبحان اللہ مگر اچھا جناب دھار بڑھ گئے جناب اللہ اچھا ہی لوگ رہ پہ آج دیوار گزر دی نوی ہڑے گزر دے وہاں کہ اگر اسا آکے تو آڈے اگر موت آ بنیے مرن دا ٹائم آ بنیے ہے بل تسا خات اپنی اولاد کو نبا ہے اور او کو وال جناب اللہ وصیت کرا ہے کہ جگہ نہ چھوڑی یہ جگہ نہ چھوڑی اور اگر وہ اودی موت آ بنیے وال وہ اپنی اولاد کو وصیت کرے وہ اپنی اولاد کو وصیت کرے وصیت در وصیت دی وچ نظام چلدا ہوے چلدا ہوے چلدا ہوے وصیت در وصیت نظام چلدا آیا ایون کے جناب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ تبا حمیری دے اس وزیر وچوں آپ انہاں دی آل اولاد وچوں جناب بنائے جیڑا تبا حمیری گھر بنوایا ہا ہو گھر دے اندر تبا حمیری نے ہو گھر دے اندر جناب حضرت ابو ایوب انصاری موجود ہے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کے کریم آقا مدینے پہنچے جن آقا علیہ السلام نے مدینے کے وچ قدم رنجا فرمایا مدینے کو رنگ لایا مدینہ جناب یسرب کو مدینہ بنایا شفاوہ دا گھر بنایا دعاوہ دا گھر بنایا اور یاد رکھو مکہ پاک دے اندر ایک نماز دا ثواب لوگ آتے نے ایک لکھ تے جناب اللہ سب برابر ثواب مل دے مدینے میں جے ایک نماز پڑھو تے 50,000 دا ثواب مل دے میں کہے گال غلط ہے وہ کہ او کی نہیں میں کہ جناب کعبہ جڑا ہے نا کعبہ کعبے نالو اور عرش نالو اعلی ہے او مٹی جتھے میرا نبی جلوہ گر ہوئے جتھے میرا نبی ہے او جگہ کعبہ دا کعبہ رہ گیا عرش نالو بھی اعلی ہے اگر کعبے ایک نماز پڑھو
لائے اپنے گھروں کو سجایا بھی سہی اپنے گھروں میں طلال بدر علینا دشہرا گایا بھی سہی آج اگر تو میں گھر سجے نے ہیں نبی دے میلاد وچ نبی دی آمد دی خوشی وچ اگر تو میں گھر سجے نے ہیں کوئی جرم نہیں سے کرے دے کوئی گناہ نہیں سے کرے دے اے جناب رب کوئی پیتا نہیں کوئی شرک نہیں کوئی حرام نہیں مصطفی دی آمد دے صحابہ نے اپنے گھر سجائے ہیں اور یہودی ہے جبرا کے ہاتھ میں جو نال اگر ذوق سلامت ہوے تے پڑھا اپنے گھر دے بوجھ سوچا کرے دیکھ اُتے کھجیاں دے پھڑے لینے کھڑے یہودی مدینے نہ دیا یہودی پچھے وہ کاکا خیر تے ہے گھر سجے کھڑے کوئی آندا پے اوکے جی آ اپنی گلی محلے صاف کرنا یہودیاں اپنے گلی محلے اپنے گھر صاف نہیں کیتے صحابہ نے مصطفیٰ دی آمد اپنے گھر صاف بھی کیتے اُتے کھجیاں دے پھڑے بھی لائے اپنے بچیاں نو چھاتے بٹھا کے دفن اُتے طلال بدر علینا دے گیت بھی گوائے پتا چلے آ جناب نبی دی آمد خوشی کرنا گلی محلہ سجاونا اپنے گھر اُتے جھنڈا لاونا اے کوئی شرک بدعت نہیں صحابہ دی سنت ہے صحابہ دا طریقہ ہے ہی واسطے کہیں سچ آکے جن امتی ہیں تیرا حق بن دے او دی شان مطابق یاد منا انج یاد منا تیرا ملک ہوے تو بے شک سال دے بعد منا سارے نال منا تیری مرضی ہے یا اج ٹھیک ہے آزاد منا منصور نہ من کہیں ملا دی جے مومن ہے میلاد منا سبحان اللہ بے شک میلاد مناونا مومنا دا شان میلاد مناونا نبی دے نوکراں دا کم میلاد مناونا نبی دے غلاماں دا طریقہ ہے کچھ بولو ذرا سبحان اللہ سنا ہے آقا علیہ السلام نے مدینے پا اور صحابہ سارے آتے ہیں یا رسول اللہ میرے گھر وہ آدھے میرے گھر وہ آدھے میرے گھر ہووے نبی تے جناب اپنے غلامہ دا دل تروڑے نبی صحیح فرمایا اگر میں اپنی زبان آپ آقسا میں ہوتے گھر بینا ہوتے گھر نہیں میں دا میں نے غلام سارے محبت پورے ہیں سارے صحابہ عزت والے سارے صحابہ کہیں صحابی رتبہ کھٹ گئے سب صحابہ رتبہ برابر ایز صحابی او قربت نے بنا دے جناب اللہ مراتے میں قربت نے بنا دے ٹھیک ہے ایز صحابی جب اللہ فرمائے نا لا نفرق بین احد من رسول رسول درمیان کوئی فرق نہیں ایز رسول صاحب برابر ہیں میں ایز صحابی بس سابقون الاولون من المہاجرین والانصار اللہ نے فرمایا سبقت کھڑ گئے پہلے نمبر دے آگئے مہاجر بھی تھے انصار اللہ نے جبر اللہ ذاکے بس سابقون اول کے قوادر ہیں اول کے قوادر ہیں خدا دنائے میں یار بولو سکون نہ کریں آپ کو جو تاکو بردی کر رہے ہیں بس سابقون اول اول آدم پہلے کو اور اللہ نے کیا فرمایا بس سابقون اولون من المہاجرین والانصار اللہ نے فرمایا مہاجر بھی پہلے ہیں انصار بھی سبحان اللہ اور ذرا توجہ نہ دھیان نہ سنا ہے اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے نبی علیہ السلام فرمایا میں کہیں دل تروڑا نہیں آیا آپ علیہ السلام بیٹھے ہیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بیٹھے ہیں سارے ساتھ ایک لوڈ پاگل آئی مدینہ پاک آئی پہ آپ علیہ السلام سے بیٹھے ہیں فرمایا آپ علیہ السلام چل دے چل دے جی کیا ہے وہ کان اور حضر سرکار کانوں جی طرف کی دے عورت نے جناب علیہ السلام یہ سرکار نے کمیں اچھی اچھی گفتگو کرنی شو دھوپ اتنی دکھی ہاوے دھوپ اتنی دادی ہاوے کہ آقا علیہ السلام کے ہاتھ ہاں دو پسینہ نکل نکل کے زمین میں تھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہ ہو سرکار نے کوئی رشتہ دار نہیں ہوں دہ سرکار نے کوئی تعلق بس تیرے میرے پاک نبی بسان مارے آقا علیہ السلام مسجد ریتا آپ صحابہ اٹھی کوئی نہ لگے انہاں کہ آر سلام فرمائے نا وہ سجا بے کوئی ویسا بھائی یہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا جہاں بندہ بول سکنے بول سکنے جہاں بندہ چالوں کی تام دے بیٹھے میری اتنے کوئی گال کہیں جہاں
काफी देर बाद जनाब अपने प्यो की गाल लंबी थी मां कर ਅੱਗੂ ਬੋਲਣਾ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਉਫੀ ਵਲਾ ਤਨਹਰਹੁਮਾ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਮਾ ਬਾਬਾ ਤੋਂ ਗੁੱਸਾ ਕਰੇ ਔਰ ਤੋਂ ਦਰਸ ਕਲਾਮੀ ਕਰੇ ਔਰ ਤੋਂ ਕੁ ਜਨਾਬ ਜ਼ਦੋ ਕੂਬ ਕਰੇ ਬਗਮਨ ਤੇ ਗਾਲੀ ਕਠੇ ਔਰ ਤੋਂ ਕੁੱਟਣ ਮਾਰਨ ਦੇ ਆਵਣ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਆਖਣਾ ਬਸ ਚੇ ਕਰ ਇਹ ਆਖਣਾ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਕੋ ਉਫ ਚੇ ਕੀਤੇ ਨਾ ਉਫ ਬਸ ਚੇ ਕਰੋ खुदा की कसम नमाज रोजा हज ज़कात दूर की गल है तू मदीने मार ता भी बख्शिश कहनी मक्के मार ता भी बख्शिश कहनी तू काबे दे अंदर दफनी जुत्ती को हाथ लाया
ਨਾਮ ਸੁਣੋ ਵੱਡਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਪਿਓ ਬੋਲੋ ਜੀ ਬੋਲੋ ਵੱਡਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਪਿਓ ਹੈ ਵੱਡਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ पिछले साल
कपाल थी ये साल चाली मणी है मेरे जादू थी पीर गोलो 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 पीर गोलो वो फलानी जादे बैठे काले नांगा मुश्किल जनाब छी छी छल्ले पाती बैठे कान पाड़े बैठे काले जजीर पाती बैठे या कबड़ा करनी करनी आला ओ शरीयत दा बन्ना भनी बैठे ओ शरीयत दा जनाब वाला शरीयत को नेस्त नबूत कर के अपने पैरों में रोली बैठे एक दा बैठे मतलब तेरे कान दे तलु बाता की जाते को हया नहीं आती देखो नहीं पता कुरान में अल्लाह क्या फरमाते हैं अल्लाह पाक फरमाते हैं मन आरबान जिक्री फैन लहू मईशत बन का अल्लाह फरमाते हैं जरा मेरे रिज अपना जिक्र तू मुंह मोड़े दे मैं उधर रिज तंग करेगा अगर तेरे घर में तंगी आ गई है तो बल नमाज पढ़ कुरान पढ़ मैं कुरान की तरफ नहीं रहना पीर की तरफ है पीर ने गुप्त तेरे रिज नहीं दे सकते कुरान पढ़ अल्लाह ताला की फजल भी आसी बरकत भी आसी सुभान अगर नहीं मैं पढ़ सकता तो फजर उठी कुरान खोल कुरान पढ़ना भी सवाब है कुरान की ज़ियारत करना भी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सारे मुर्शिद मौला अली अल मुर्तजा आप ये सामने घोड़े खड़े आप घोड़े दी एक रसीन दे उते रकाब दे उते पैर रखे ना दूसरी रकाब में पैर मेरे पीर अली दा बाद जा रहा खत्म कुरान पहले सुभान अल्लाह लोग पूछे ना या अली इतनी तेजी नाल कुरान पढ़ दे के जनाब ना एक रकाब में पैर दूसरी रकाब में बाद खत्म कुरान पहले मौला अली इमाम अल हाके फरमाया फरमाया जितने कुरान के हर्फ हैं उतने मैं अली ने सिर पे बालन मैं बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करेगा हर हर्फ के बदले मैं जनाब ना मेरा एक एक बाल कुरान का एक एक हर्फ पढ़ छोड़े दे इस वास्ते दूसरी रकाब में पैर बाद दे दे खत्म कुरान पहले हो वे दे मैं आप ना सा जिस अली ने बाल कुरान पढ़ दे होवन ओ अली ने लाल लोग के सिना दे कुरान ना पढ़े तभी आगे थे बड़े हो तलवार चाहे घटी दीवार को दीवार को मारे उस कच्ची दीवार आई तलवार उठ की मच्छर जा लगे साथ के तले मत्था पड़ी दिया वो के तू आ दे पहाड़ पार घटे से कि मैं दीवार कच्ची ने मारी दीवार नहीं टूटी है ली तेरी तलवार में बड़ी जनाब वाला बड़ी शान सुनी बड़ा मकाम सुने ये तेरे काम है ये तेरी तलवार है देख मेरा सिर पार कर तेरी ये कच्ची दीवार नहीं बन सकती आपने फरमाया जुल्फकार दा कमाल नहीं अली दे हाथ दा कमाल अगर ये लूहे दा टोटा तेरे हाथ में जेते लूहे दा टोटा है अली दे हाथ में जासी ते वाल जुल्फकार बन सी अल्लाह अली मौला सुनो और सुनो जेड़ा अपने पीओ को कुछ नहीं समझदा हुन सुन मौला अली अल मुर्तजा शेर खुदा करम अल्लाह जो करीम जिस वेला अपने घर आवे ना हसनैन करीम है अपने बाबा जान को देखे ना बाबा जान आगे हसन हुसैन दौड़े ना दौड़ के एक अपने बाबे दा सज्जा हाथ चुमया दूजा अपने बाबे दा खब्बा हाथ चुमया अपने बाबे दा हाथ चुम के जनाब मौला है कुल मौला है मुत्तकीन इमाम अल मशारिक वल मगारिब सदिल्लाह अल खालिक मौला अली आप जनाब अल मंजी दे महमना मौला अली सरकार अपने पैरों में जोड़े लहमना एक जुत्ती मौला हसन चावया बाबे दी दूजी जुत्ती मौला हुसैन चावया बाबे दी हसन अपने सीने नाल साफ करया हुसैन अपने सीने नाल अपने सीने नाल साफ करया हाली ते को समझ लगी ए बाप की शान है अगर जन्नत दे सरदार अपने पियो मां दी जुत्तियां अपने सीने नाल साफ कर सकदे ने तेरा हक बन दे दस्तार नाल अपने पियो दी जुत्ती साफ की दे कर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये तो ते पियो मां आ रही होती सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जरा नाराज की थी बने जो पे बैठा ना सुभान अल्लाह आमीन मोहतरम नाल चलती पे है मदीने सुभान अल्लाह दूर निकल आप सुभान सहाबा क्या मगर नबी तो ना होवे तो घर से जाओ नबी है जो सा सुभान अल्लाह नबी सही फरमाया मैं कहीं ना दिल नहीं तोड़ेगा मैं कहीं ना दिल नहीं तोड़ा मैं अपनी जुबान जी हूं बुढ़े को नबी सही फरमाया आका ने सलाम सहाबा की यार सुन ला इनकी कोई गाल नहीं सुनता तू सा थोपे खड़े रह गए सही फरमाया भाई जदी कोई ना सुने हुंदी ता मैं मोहम्मद अरबी सुनदा सुभान अल्लाह
और जनाब दिलों को त्रोड़न वास्ते नबी सही सरकार काफर ने पत्थर सरकार को तकलीफ परेशान बे नबियों को परेशान की तरह नबी परेशान थे हाथ चल अल्लाह तारी गाले में बर्बाद कर तबाह कर सबसे ज्यादा जुल्म भी मेरे नबी दे थे सबसे ज्यादा तशद्दुद भी मेरे नबी नाल थिया सबसे ज्यादा तकलीफ भी मेरे नबी को की गई खुद मेरे नबी खुद फरमाते फरमाओ अल्लाह की तौहीद की दावत वास्ते जितना मैं नबी सताया गया कोई नबी नहीं सताया गया जितनी मेरी मुखालफत की गई है कहीं की मुखालफत नहीं की गई हर कई वास्ते एक निमरूद एक फिरौन मेरे वास्ते कई निमरूद हैं कई फिरौन मैं सब नबी एक निमरूद एक फिरौन लड़ते रह गए अल्लाह हुसैन का नाम कई निमरूद कई फिरौन अपने पैर तले रौद के इस्लाम का झंडा बुलंद करके दीन का झंडा मेहमान बन सा वो मेरा मेजबान और वो तुब्बा हुमैरी दे घर वीडियो बना के तेरा वो नस्ल भी जो है कहा अय्यूब अंसारी अपने घर अपने दादा की याद में दादा वो वक्त आ गया आज यसरब मदीना बन गए अपने कुल्ली सजाऊ ना अपने घर में खुशबू ला के मोटरसाइकिल कोई तकलीफ कह अपने घर में सुख खुश हाल है बंद बड़े गरीब है मैं सर्दी के कपड़े ही नहीं गर्मे नहीं दाने घर ही नहीं तू गरीब है तेरे ख्वाहिशात बद गए तेरे घर स्कूटर साइकिल है कि मेरे घर स्कूटर हो तेरे घर स्कूटर है कि मेरे घर कार हो तेरे घर कार है कि मेरे घर प्राण हो तेरे घर बकरी है कि गाँव हो तेरे घर गाँव आइए कि मंच हो तेरे घर मंच मंच आइए कि खाना हो तू अपने ख्वाहिशात बदलने के बाकी तू गरीब कह नहीं गरीब मैं तो कुछ समा की बस आका अलैहि सलातु वसलाम नमाज पढ़ावे ना सरकार एक साहब याद है नमाज पढ़ता दुआ न मंगता दुआ कई बंदे दुआ नहीं जनादा पढ़ जाओ पर भाई नहीं मंगते मैं मर रहे जनादा जो पढ़ाई दे बस दुआ मंगने आ जा जायज कह नहीं बे काम तू शरीयत के मुताबिक ही बने बता पूछे तेरे को भाई ये शरीयत है जायज बे काम ये बे पास है तेरे प्यों दी शरीयत है वो की में जिंदगी गुजारी बने परहेजगार है कुरान पढ़ने वाले हो सकता है तेरे हाथ चाहे अल्लाह को बख्शे चाहे कंजूस ना बन पाए दुआ अफसोस गुड मरण का मकाम है मुसलमान यहूदी कट्ठे ईसाई कट्ठे और जनाब काफिर कट्ठे सिख कट्ठे मुसलमान मिलाप जायज का नहीं मैं नहीं आता खावण के टाइम मैं बैठी तू भी जायज सीर तो नबी ने जलसा थी सकते मिलाप नहीं कमाल थी भी यार कोई अकल बंदे को ही ये कह देने से दुआ मांगना है हुण सुन अगर दुआ की अहमियत ना होवे फौकियत ना होवे सहाबा शिकायत क्यों ना नमाज फर्ज आयन है नमाज तो
सरकार फरमाए कोई गाल नहीं मंगदा तो कोई मसला कहीं सरकार फरमाए को सडो ए तू दुआ करना मंगदा क्यों मंगदा वो करीमा हिक्का चादर है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह करीमा हिक्का चादर है मज भर के आप पास पड़ा है जाना घर जल्दी वालों है ना मेरी जाल इंतजार जो होती है सारे घर भी साफ कपड़ा कहने ये कपड़ा है वो हमारे इस घर वाली लपेट के नमाज सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हाय हाय कपड़े नाल ना नमाज पढ़े ना उन्होंने ना जिहाद छोड़े ना उन्हें तकवा छोड़े ना तहारत छोड़ी तय में कीता क्या है दीन ना सारे घर में दीन ना सारी जिंदगी में दीन इस्लाम को सब कुछ समझे अगर शाह साहब आके जा डेरे दोते है तई धारणा नहीं अल्लाह की कसम है बंदे सारा सारे सारी जबारी ये दरवाजा कर दब सारी जबारी बैठे है ना सैयद आके बैठे हैं सैयद ते को बिलावे जा सरदार ते को बिलावे जा बैठा रहा है रब ते को पांच टाइम से ले आने हां सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मस्जिद बुहारी की देर जिते सैयद बावे सरदार बावे बड़ा लोग बावे कोई कोई बंदा जिंदे मुरब्बे जमीन जैदा वो बावे वो चाह चमकी पई जिते खुदा तक वो कोई दिखे जाले नहीं बंदे अल्लाह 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 जाले नहीं बंदे मस्जिद सफा खराब है हर शे खराब मैं कहता है क्या मुझे अल्लाह तक घर देखिए चौधरी दे डेरे करो अल्लाह तक घर गया ये तो सारे इस्लाम की हालात है ये तो सारे दीन नाराज होने की ठीक है सुभान अल्लाह सड्डो तो भावे ना सड्डो का ही यो करे सुभान अल्लाह हक है पैसे गुरेज नहीं से समझा राजक अल्लाह है सुभान अल्लाह माशा अल्लाह कहीं की खुशामद करके तुमको खाने लो बेहतर है बंदा जनाब अल्लाह बुढ़ के मर सुभान अल्लाह अल्लाह को राजक समझ बोले सुभान अल्लाह मुस्तफा मुसलमान वास्ते ना कलीर बिछावने पोंदे ना छिड़का करने पोंदे ना जनाब झाड़ू ने अपना ढोल बजावने पोंदे हद ना तमाशे लावने कुछ नहीं करने पोंदे फकत मुस्तफा दे इश्क तू हंजू वहां सुभान अल्लाह इश्क रो के दे मुस्तफा दे प्यार च रो के दे मुस्तफा दी चाहत रो के दे मदीने वाला आप आसिया चुप भी करे सिया सीने नाल भी हे सिया सुभान अल्लाह दूर है मदीने वाला आंदा हा दीदार भी करे रहा सीने नाल भी लेता हा तू अपने नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारे हैदरी मोहम्मद शान मुस्तफा सरकार की आमद नजबाल की आमद जलदार की आमद सुभान कढ़ा दे तू अपने घर में गुजरा सजावे हा अच्छे कपड़े पावे हा बिस्तर दे तस्बी फाड़ के बावे हा मुंह मदीने वल करे हा अर्ज करे हा आका आज ते लंग हा आका आज ते करम नमाजी फरमाओ चा आज ते नौजड़े नु दीदार कराओ चा आज ते अय्यूब अंसारी दी कुल्ली दी धाम मैं को भी जनाब अल्लाह मैं भी भाग जगाओ चा मैं को भी दीदार कराओ चा ओए सुन बे अगर अब ऐसे करनी करती बस्ती बह के जनाब अल्लाह दुनिया में मुस्तफा दे हे जरोवे मुस्तफा दे फिराक जरोवे मुस्तफा दी मोहब्बत चाहत उल्फत रोवे मेरा पाक नबी रोजाना आता भी है अब ऐस करनी नु ज़ियारत करवे दा भी है सीने नाल लेदा भी है पता चलया मुस्तफा को लेकर नहीं का शर्ते बंदा दिल दा साफ होवे बंदा दिल दा चंगा होवे बंदे दे दिल ते दुनिया उजड़ी होवे बंदे दे दिल तो दुनिया साफ सुथरी होवे बात जनाब मदीने वाले को देखना दूर नहीं अपने घर च बैठा उस रोजाना नबी आसिया भी सही ज़ियारत
दरवाजा नाची खोले, नाची में दे दिया, दे दिया, दे दिया, दे दिया। अयूब अंसारी नजर दरवाजा बंद करा, इन्हें दिते सर दजना वाला खोले से आग में बैठिए, नारा लगे मदीना में, वहाँ के अयूब अंसारी बाजी खेल गए। सुभान अल्लाह, समय तेरी पूरी तकरीर जरा मेहनत कीजिए, अयूब अंसारी मेहनत कर जना वाला बाजी खेल गए, अयूब अंसारी निकल बाहर। आका अलैहिस्सलाम जिस वेले सामने थे, अयूब अंसारी भाग के मेरे पाप नबी के कदम में थे, आका करण वाली तक करें जनाब अल्लाह, इतनी शफकत मेहरबानी इनायत मेरे घर, सरकार फरमा मेरी अमानत दे, अमानत दे, खुदा की कसम है अयूब अंसारी आदे मेरे पैर तो जमीन निकल गई, मैं कहा या रसूल अल्लाह केड़ी अमानत, फरमाया जे तेरे बुजुर्ग में जो हजार साल पहले तेरा खत लिखा हुआ वो खत मैं को लिखा या रसूल अल्लाह तो को पता है, फरमाया तेरा बादशाह अल्लाह पाक ने अबाबीला को उड़ाया, अबाबीला ने पत्थर बसाए, त्रै लाख लश्कर सारा हाथी मर गए, सारे लश्कर मर गए, अब्रहा भी मर गया, अब्रहा बनया इथोपिया मुल्क हबशा में, ये क्योंकि जनाब अल्लाह गवर्नर है असल बादशाह हबशा का इथोपिया का, ये हबशा में मैं रुकिया, ये हबशा में आखियो हबशा के बादशाह पूछो मगे मरे क्या हालत बनाई बदे मौत की बला इवे में चिड़िया आए ते जनाब अल्लाह चिड़िया जनाब हाथी मार सके बंदे मार सके मगे मरे चिड़ी ते बंदा मगे हकीकत गाल में जनाब अल्लाह मगे कैसे ना मारे अके मुंह जनाब अल्लाह पत्थर चाहिए दे पैर वाले पत्थर चाहिए दे ओ पैर वाले पत्थर मरे दे हम ते जनाब हाथी आर पार की बने उना के नहीं खी सकदा कतान नहीं खी सकदा ए चिड़ी बंदा की मार सकदी चिड़ी बंदा नहीं मार सकदी चिड़ी बंदे को डू डोटे नहीं कर सकदी अल्लाह पाक ने एक चीड़ी जड़ी ओदे वास्ते रखी हुई है फरमाया है यकीन नहीं करेंगे पे शायद ही ना वो रब की ताकत कुवत का पता नहीं चीड़ी है कहे करा बना जड़ी जनाब चीड़ी को मारन वास्ते जनाब अल्लाह मौजूद है वो जो ही अपने मुंह में जो जनाब वाला पत्थर छोटा जी बिल्कुल परी छटे ते अब्राहम को थई लगे मत्थे के पार से एक दो टाइम में जते एक दो टाइम में जते सारे हबशा के लोगों ने काबे वाल मुंह करके सर से तेल रखे आगे लगता है खुदा दी जात बेपरवाह जो चाहे कर दिखा देवे अमीरा नू देवे गरीबा नू देवे शाही अमीरा नू बिना बंदा बन के टुरिया कर धरती दे अपनी स्कूटर दा अपनी कार दा निशाना नहीं खा कहीं को रब अगर इने मरोड़या चा एक सेकंड लग सुभान अल्लाह पैसे दी जनाब वाला कहीं को चमक धमक ना नहीं खा पिया अपने आप बंदा बन के रहा है बंदे दा पुत्र बन के रहा है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नबी अल्लाह ने फरमाया महबूब क्या आपने नहीं देखा हमने हाथी वालों का क्या हाल किया मैं कह मौला महबूब तो है मां के पेट आपने नहीं देखा कई फसल क्या हाल किया तेरे रब ने असहाबे फील हाथी वालों का महबूब आपने नहीं देखा हमने हाथी वालों का क्या हाल किया बोला देदा दो है मेरा बाहर हो गया खड़ा मां के पेट से मैं मेरे मुस्तफा को आपने क्या समझा है नबी मां के पेट से होवे तो ता ही नबी
फायदा मेरे लाल अखिल का नूर नजर आया, न सेरे दर्द, न उल्टी, न गाय, किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं, कोई परेशानी नहीं। खैर ना होने वाले बाल माद ने ले जाए सो जो बाद आंदी पई वेनी खैर है बोले ना बोले क्या मोद बाल ओ बाल मोद बाल मोद ना पर छंडो ने जड़ा पुठा है बड़ा जी के दिन रंजू जना यार और ता बचाओ मैं एक मैं तो खास मसला आज समझाऊं तो और मैं सब बड़े मौलवी अल्लाह जी कसम है तुम्हारे गुंडे स्टेज पे बह गए हिचकी जानदन मसला बयान नहीं करेंगे अदर यार बंदे क्या सिचुएशन है तेरी है तू अल्लाह पाक ने मच्छर की मिसाल भी दी है कुरान में मक्खी की मिसाल भी दी है मच्छर से पर की मिसाल भी दी है अल्लाह जब अल्लाह पाक नहीं शर्मांदा तो नहीं शर्मांदा एक खास मसला है यार के दौर में ये आज भी जड़े बाल हैं अगर प्यो का दिल आ गया ना बाल को प्यार करने वास्ते तू सबसे पहले मोबाइल दे से घंटा दे गए सारे बोलो तो मैं मिली गाल परेशानी हो जाए वजह तो वजह इन बालों ने कोई कसूर नहीं मुझे मैं इन्हें दिमाग अपना हक पूरा करने की बजाय पता भी होने में पे वो पहले डिमांड करे फलानी छे वाल जो ही मर्द औरत सदे थी फौरी तौर दे फलानी छह जेडी छह उम्र औरत को औरत जान मांगी ने मर्द देते वास्ते औरत जेडी अपने शौहर दी ताबेदार फरमा बरदार होवे और मर्द जिस वेले भावें ड्यू दे सदे भावें रात लपैक आखे उस औरत विच किसी सूरत भी जनाब लालची औलाद पैदा हो ही नहीं सकती ऐसी औरत की जड़ी औलाद पैदा हो सी नेक और साले मुत्तकी और परहेजगार पैदा ज्यादा ये मसला याद रख के अपने दी भेर बताए करो कोई मसला कह दिया शरीयत का मसला है ये दसीन होगी शादी जल्द धी धी करने पड़े वो कोई मसला दसाए का क्यों ऐसा दसाऊं शर्म आने और हालात है उन्हें छोटा पुत्रे ना कठे समसी छोटी दी है कठे समसी जो ही वो 12 साल थे पोतराज दी पान आई ओ मैं के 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 पर मैं कपा वही ने भेजन ले चले छोटी जी होती है सुतरा जो ही कपा गेंडू लग दे ते तिरड़ दी है ते फुट्टी लग दी है उमर जना बड़ा तुसा डट कर जाग करे मैं क्यों खड़े मैं यार कपा तिरड़ी में मतलब चोर चोर ना कर चोर ना मैं मालूम किया है कि बाद ही फिक्र है औलाद जने जवान थी मैंने मैं पीऊ माँ को फिक्र होनी चाहिए पीऊ माँ को औलाद को जनाब अच्छा बुरा बसावना चाहिए कच्ची उम्र होती उनको नहीं पता होता जुर्म क्या है उनको नहीं पता होता गुना क्या होता है अच्छा जनाब बड़ा शर्म में मारे बने हैं औलाद को रसा नहीं दे सकते औलाद जुर्म करवा दी और जुर्म पीऊ माँ के खाते समझ आई समझ आई है कहना याद अब
میرے دوستو میں خدا واسطے میں تو دشمن نہیں میں تو سجن تو سمے کچھ سمے میں تو ویلا دیتا نعرہ اکبر سبحان اللہ لاک اللہ کی اور جناب والا روٹی کھوائی میں انہاں مطلب یہ نہیں میں تو سرکار دی شریعت نہ نسا سلام قبول کری میں جو گھر بیٹھی ہوں بجر کٹی جہاں جھاڑو دیتا پیا ہوا پانی بھریا پیا ہوا اور جناب برتن دھوتے پے ہوئے لوگ بی بی آمنا آ کے آتے نا آمنا پانی بھر دیا لو اپنی کملی والے آقا اسلام آئے آقا اسلام نے آؤں دی جناب سیدہ آمنہ پاک اللہ پاک فرمائے دے جناب اللہ میں نور بھیجے نبی فرمائے جب اللہ ما خلق اللہ نوری میں اللہ دا نورا اور جناب سیدہ آمنہ پاک فرمائے دے میرے بطر مبارک جو خارج من نور بڑی جسم نور نکلے پتہ چلیا کملی والے آقا نور ایسے نور ہے کائنات سرکار دے نور لگا کہیں نہ نور کہنی کملی والے آقا ایسے بشر کائنات کو بشر مصطفیٰ دی بشریت دے حقیقت محمد دی پاک کوئی نہیں سکدا اتھاں چک لی جا ہے اللہ کوئی نہیں سکدا آقا علیہ السلام دے غلاموں آقا علیہ السلام دے شہر دے اللہ پاک نے خوبصورتی بیان کرے نہ فرمایا بلو انہم ظالمو انفسہم جاؤ گا فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول جنن تو صاحب دی جان ظلم کر بہو مدینے پاک آؤ اور اپنے گل وچ پٹا پا کے اور اپنے اپ کو مجرم بنا کے یا رسول اللہ میں مجرم بن گیا بہرے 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 تو پڑھے نے پڑھے اپ سب پتہ ہے کہ تو ہے پتہ ہے بہرے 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 میں مجرم میں نوکر میں غلام آقا میں جرم کر کے آیا میں گناہ کر کے آیا میں غلطیاں کر کے آیا آقا اے دیکھو میں اپنے گل وچ پٹا آپ پا کے آیا یا رسول اللہ میں کو اللہ کو معافی گھنا دو میں کو اپنے رب کو معافی گھنا دو خدا دی قسم ہے تے نبی دے در تے من کے روبو سے میرا باپ نبی ہاتھ چیسی چا اور بدھیاں کو چھڑ گئے سی چا آمین اے خوش نصیب بچہ بھاویں کمائی دے سلسلے وچ ویندا پے تے بھاویں جیویں ویندا پے ویندا تے سوں سونے دے شہر وچ پے لہذا اور انہاں دے جناب والا عزیز و اقارب نے اچھا کام کیتے کہ جناب او کو یاد دہانی کرا چھوڑی نے کہ ویندا پے بدل کے نام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ فرمایا کہ میں تو اگے میں مدینہ دے گئے تھے میرا اشارہ کوئی کہنی یعنی میں نے پھٹا نام ہی بندے دا پتر بن گیا سبحان اللہ کئی رب رو محل کو دے تو نہیں پتہ ملاد مانا ہوں گے شریعت پرچار کرنا سبحان اللہ ملاد غلط کم تھے سونا بولو غلط کم اچھا غلط کم تھے تو بند کریں اچھا کم تو دل راضی بھی سبحان اللہ سلامت رکھے با کرامت رکھے جی وہ مکہ بھی سادہ ہے مدینہ بھی سادہ ہے اللہ بھی سادہ ہے نبی بھی سادہ ہے اچھا اللہ اور دے رسول دے اللہ رسول سادہ جناب تے ای واسطے میرے دوست میرے بھائیوں اللہ تعالی کا سلام میرے ڈرائیور محمد سلیم ایک رکوع پڑھ دی جائے لو آئے